बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आप ये जानते हैं कि इस दुनिया के अंदर सब लोग एक जैसे नहीं हैं। हर इंसान दूसरे से मुख्तलिफ है, और जिस तरह ये इंसान शक्ल सूरत के लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, इसी तरह ये इंसान माल और दौलत के लिहाज से भी मुख्तलिफ हैं। कोई बहुत ज्यादा मालदार है तो कोई मुतवस्सित दर्जे का मालदार है। किसी के पास दौलत गुजारे के लायक है और कोई गरीब है, और किसी के पास बिल्कुल भी नहीं है। यह अल्लाह की तकसीम है। अल्लाह जिसे चाहता है अता फरमाता है, बस बंदे का काम है मांगना। याद रहे कि जब कोई बंदा दरवाजा खटखटाता रहता है तो दरवाजा खुल ही जाया करता है। तो जो बंदा अल्लाह की बारगाह में सवाल करता रहता है, अल्लाह से मांगता रहता है, तो अल्लाह उसे जरूर अता फरमाता है, बशर्त ये कि मुस्तकिल मिजाजी से मांगता रहे और मायूस ना हो, और ना ही मायूस वाली बात जबान पर लाए। प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, एक बात जो अहम है वो ये भी है कि हमें अल्लाह से मांगने का सलीका ही नहीं आता। हम अल्लाह से मांगने का हक अदा करें जिस तरीके पर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ का तरीका बताया है। तो इस तरीके पर हम दुआ मांगेंगे तो फिर देखिए कि हमारी दुआएं कैसे कबूल होती हैं। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब भी दुआ मांगो तो सबसे पहले अल्लाह की तारीफ करो। याद रहे कि जब बंदा अल्लाह की तारीफ करता है, हम्द व सना बयान करता है, तो अल्लाह खुश होता है, और जब अल्लाह खुश होता है तो अल्लाह अपने बंदे को अता फरमाता है। दुनिया के अंदर भी यही कायदा है कि जब किसी से कोई मतलब होता है तो उसकी खूब तारीफ की जाती है, उसके कसीदे पढ़े जाते हैं और उस शख्स को खुश किया जाता है, और जब वो खुश होता है तो उससे अपनी बात मनवा ली जाती है। आपके बच्चे की कोई तारीफ कर दे तो आप खुश हो जाते हैं। तो प्यारे भाइयों, अल्लाह से मांगने का कायदा भी हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बतलाया है कि सबसे पहले उसकी तारीफ करो, और फिर फरमाया कि मेरी ज़ात पर दुरूद व सलाम भेजो, और उसके बाद रब्ब ताला से जो मांगना है मांगो। अल्लाह आपकी दुआ कबूल फरमाएगा। और आज की वीडियो में हम आपको अल्लाह से मांगने का खास तरीका बताने जा रहे हैं कि शब बारात में आपने अल्लाह ताला से कैसे मांगना है, किन अल्फाज के साथ मांगना है, ताकि आपका हर सवाल पूरा हो जाए और आप जो चाहें मांग लें, आपको वो मिल जाए। और जो तरीका हम आपको बताने वाले हैं उसकी बरकत से जो चाहे आप मांग लीजिए, इंशाअल्लाह आपको मिलेगा। ये तरीका जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, हम बात कर रहे थे कि दुआ मांगते वक्त जो सबसे पहला काम करना है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ करनी है। और याद रहे कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाह की तारीफ है, अर्रहमानिर रहीम अल्लाह की तारीफ है, मालिकी यौमिद्दीन अल्लाह की तारीफ है। और फिर अल्लाह की तारीफ के बाद इस बात का इकरार है, इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद तलब करते हैं। तो मेरे भाइयों, ये तरीका खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को सिखला दिया, और ये सूरह फातिहा के कलिमात हैं। और हम्दो सना के बहुत ही खूबसूरत कलिमात सिखाने के साथ ये दर्स भी दिया कि इबादत अल्लाह ही की करनी चाहिए और मदद भी उसी से ही तलब करनी चाहिए। इसके अलावा किसी के सामने हाथ नहीं फैलाने। तो दुआ से पहले अल्लाह की खूब हम्द व सना बयान करें, और फिर दुरूद पाक जितना भी हो सके पढ़ लिया करें, और फिर दुआ मांगे। अल्लाह ताला दुआ को जरूर कबूल फरमाएगा। चलते हैं अपने आज के अमल की जानिब, जो कि शब बारात का बहुत ही कीमती अमल है। 2 लफ्ज हैं जो पढ़कर आपने अल्लाह से दुआ मांगनी है, और जो चाहे मांगिए, अल्लाह के फजल से अता होगा। अमल का तरीका गौर से सुन लीजिए। आपने सबसे पहले जो काम करना है वो ये है कि आपने अच्छी तरह वुजू करना है। लिबास आपका पाक साफ होना चाहिए, और वुजू करने के बाद आपने 2 रकात नमाज सलातुल हाजात की नीयत से पढ़ लेनी है। जिस तरह आप आम नवाफिल अदा करते हैं उसी तरीके से 2 रकात नवाफिल पढ़ें। खूब खुशू व खुजू के साथ अल्लाह की जानिब मुतवज्जे होकर पढ़ें। पहली रकत में भी जो सूरत आपको याद है पढ़ें। सूरत पढ़ते हैं
یا آیات پڑھتے ہیں اور دوسری رکعت میں بھی جو بھی سورت یا آیات آسانی سے پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ نیت کرتے وقت یہ نیت کر لیں کہ صلاۃ الحاجات کی نیت سے آپ یہ نوافل ادا کر رہے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے کہ اس عمل کو آپ نے آدھی رات کے بعد کرنا ہے۔ تہجد کے وقت میں اس عمل کو آپ نے کرنا ہے۔ جب آپ 2 رکعت نماز ادا کر لیں تو آپ نے سر سجدے میں رکھ کر 41 مرتبہ یا اللہ یا وہاب پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ وہاب کے معنی ہے عطا کرنے والا، اور یاد رہے کہ وہی ایک ذات ہے جو اکیلی عطا کرنے والی ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے جو کسی کو کچھ عطا کر سکے۔ 41 مرتبہ اللہ کا ذاتی نام اور یہ صفاتی نام پڑھنے کے بعد آپ نے سر سجدے سے اٹھا لینا ہے اور پھر اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر دعا کرنی ہے۔ اپنی تنگ دستی اور مالی پریشانی کو دور کرنے کی دعا مانگیے، اللہ سے رزق مانگیے، عافیت والا پاکیزہ رزق مانگیے، پاکیزہ دولت کا رزق مانگیے، پاکیزہ دولت کا سوال کیجیے اور اس سے جو بھی آپ کی حاجت ہے اس کے لیے دعا کریں۔ جو جی میں آئے اللہ سے مانگ لیں، لیکن ایک بات کا خیال رہے کہ آپ نے جائز چیز کی دعا کرنی ہے۔ ناجائز کی دعا مانگیں گے تو تباہ ہو جائیں گے۔ یہ وقت بہت ہی مبارک وقت ہوتا ہے۔ اس وقت میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف فرما ہو کر اپنے بندوں کو پکارتے ہیں کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کروں، ہے کوئی گناہوں سے معافی چاہنے والا میں اس کے گناہوں کو معاف کروں۔ لیکن افسوس یہ انسان اس وقت غفلت کی نیند میں ہوتا ہے۔ تو پیاری بہنوں، اس عمل کو آپ بھی کریں اور ہمارے بھائی بھی اس عمل کو ضرور کریں جس طریقے پر آپ کو بتایا ہے۔ اس طریقے پر دعا مانگیں۔ یہ عمل کرنے کے بعد آپ اللہ سے مانگیں، آپ کو انشاءاللہ مایوسی نہیں ہوگی۔ جتنا یقین کے ساتھ مانگیں گے اتنی جلد آپ کی دعا قبول ہوگی۔ آج ہم 2 دلوں کے ساتھ مانگتے ہیں، ذہن میں یہ خدشہ ہوتا ہے کہ نہ جانے دعا قبول ہوگی یا نہیں، تو پھر ایسی دعا قبول نہیں ہوا کرتی۔ پختہ یقین کے ساتھ جب دعا مانگی جاتی ہے تو وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ خود فرماتا ہے کہ میں بندے کے ساتھ ویسا معاملہ کرتا ہوں جیسا وہ مجھ سے گمان کرتا ہے۔ تو جب بھی اللہ سے مانگیں اس گمان کے ساتھ مانگا کریں کہ اللہ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ پیارے بھائیوں، یہ رات بہت ہی مبارک رات ہے اور جس وقت میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے وہ وقت بھی بہت مبارک ہے۔ تو اس مبارک رات کے اس مبارک وقت میں آپ اللہ سے ضرور مانگیں اور اس عمل کے ساتھ دعا کریں۔ اللہ پاک آپ پر فضل فرمائے گا۔ خود بھی اس عمل کو لازمی کریں اور صدقہ جاریہ کی نیت سے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ باقی مسلمان بھائی بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔